बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 23 अगस्त 2025 हफ्ते का दिन। आज पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ISI ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के खिलाफ। अगर इसे यह कहा जाए कि रॉ पर ISI ने बड़ी स्ट्राइक कर दी है तो यह कहना गलत नहीं होगा। इस वक्त नई दिल्ली में हंगामा है और रॉ का पूरा नेटवर्क इस वक्त ना सिर्फ बस्ट कर लिया गया है बल्कि इस नेटवर्क की तफसीलात जो है वो भी जारी कर दी गई है। कराची बाल बाल बचा है और किस तरह से रॉ का पूरा नेटवर्क और रॉ का एक सेफ हाउस ऑपरेट हो रहा था, इस सब के अंदर कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। और रॉ के लिए ये अब तक का जो रॉ का नेटवर्क है पाकिस्तान के अंदर, उसके लिए ये अब तक का सबसे बड़ा धचका है। लेकिन उससे पहले कुछ और डेवलपमेंट्स भी आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, 2 दहशतगर्द जो हैं वो अफगानिस्तान वापस भागने की कोशिश कर रहे थे पाक अफगान बॉर्डर पर। आपको मालूम है कि पाक अफगान बॉर्डर से इन्फिल्ट्रेट करने की भी कोशिश में बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे जाते हैं और हालिया जो बड़ी कार्रवाई है उसमें 50 दहशतगर्दों को वासिले जहन्नुम किया गया था। अब KP में ऑपरेशन चल रहा है तो दहशतगर्द अब वापस की तरफ भाग रहे हैं और वो अफगानिस्तान एस्केप की कोशिश कर रहे हैं। तो 2 दहशतगर्द जो हैं वो अफगानिस्तान एस्केप की कोशिश के अंदर नाज़रीन कराम मारे गए हैं। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इंटेलिजेंस की इंफॉर्मेशन थी पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के पास और 4 से 5 टेररिस्ट जो हैं उन्हें इंटरसेप्ट किया पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने। 10 से 15 मिनट की एक गन बैटल जो है यानी कि फायरिंग का तबादला हुआ। 2 दहशतगर्द जो हैं वो वासिले जहन्नुम हुए और 2 दहशतगर्द जो हैं वो जख्मी हो गए। इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बता दूं कि बाजौड़ का जो तारखो विलेज है, जो गांव है, उसके अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपना ऑपरेशन मुकम्मल करके इस विलेज को क्लियर कर दिया है और इस विलेज के और इसके आसपास के एरियाज को क्लियर करार दे दिया गया है फितनतुल खवारिज TTP के की प्रेजेंस से, उनकी मौजूदगी से। और जो एरिया है वो मकामी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसे एज इट इज वापस कर दिया गया है कि अब जितने सिटीजन्स या रेजिडेंट्स यहां से गए थे वो वापस भी आ सकते हैं और नॉर्मल लाइफ जो है वो आप अपनी शुरू कर दें। इसके साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं नाज़रीन इकराम के जो 2-3 एरियाज हैं वहां पर एक और ऑपरेशन भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से बन्नू में किया गया और एक टेरर का नेटवर्क जो है फितनतुल खवारिज का वो बस्ट किया गया। 4 दहशतगर्द जो हैं उन्हें एलिमिनेट किया गया। ये बेसिकली कार्रवाई जो है ये अब हमारे पास जो इत्तलात आ रही है 21 अगस्त की है। इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस ने जानी खेल का मुमतन खेल और मलिक शाही के जो एरियाज हैं उनके अंदर क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू किया। इंटेंस क्लैश जो है यानी शदीद तरीन फायरिंग का तबादला हुआ। 4 दहशतगर्द जो हैं वो वासिले जहन्नुम हुए जबकि दीगर वहां से भाग गए जब उन्हें रियलाइज हुआ कि वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ नहीं लड़ सकते। और जो दहशतगर्द भागे हैं वो बाकी दीगर मरे हुए दहशतगर्दों की लाशें और अपना हथियार जो है वो छोड़कर वहां से भाग गए और जो आर्म्स और एम्यूनेशन है उसे भी सीज कर लिया गया, जो असला है वो भी जब्त कर लिया गया। और इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि अगली रात ही टेररिस्ट जो हैं उन्होंने एक और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर यानी कल रात अटैक की कोशिश की लेकिन उसे भी मौके पर नाकाम बना दिया गया और दहशतगर्द जो हैं उन्हें जानी खेल एरिया के अंदर वासिले जहन्नुम किया गया। अब ये तो कुछ फितनतुल खवारिज और खैबर पख्तूनख्वा की डिटेल्स थी, पाक अफगान बॉर्डर की डिटेल्स थी। अब आते हैं रॉ के डायरेक्ट नेटवर्क के ऊपर। आपको मालूम है कि BLA फितनतुल हिंदुस्तान हो या BLA के अलावा TTP हो, इन्हें रॉ चला रही है। BLA को तो मेजर अर्जुन शुक्ला जो है वो चलाता है और एक पूरा एक नेटवर्क है रॉ के अंदर, पूरे डेस्क बने हुए हैं। नई दिल्ली से ये टेरर का नेटवर्क ऑपरेट हो रहा है। लेकिन ये याद रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो फितनतुल हिंदुस्तान BLA और मजीद ब्रिगेड को अमेरिका की तरफ से FTO डिक्लेयर किया गया है ना, फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, ये कोई छोटा मोटा मूव नहीं है। दिस इज नॉट अ जोक एट ऑल। इसके बाद पाकिस्तान को कुछ एक्सक्लूसिव एक्सेस मिलेगा और जो ये नेटवर्क्स यूज कर रहे थे टेलीफोनिक गुफ्तगू के लिए और दीगर चीजें बाईपास करते हुए, इवन GCC में इन्होंने स्टार लिंक का गैर कानूनी कनेक्शंस लेके उन्हें यहां से सैटेलाइट फोन्स के लिए इस्तेमाल करते थे। बड़ा एक पूरा सिस्टम था इनका, मनी लॉन्ड्रिंग का, बाकी चीजें। अब पाकिस्तान के पास कुछ ऐसी इंटेलिजेंस भी आ चुकी है जिसका इस्तेमाल करते हुए अब BLA और रॉ का जो नेक्सस है, पाकिस्तान ने ना सिर्फ उसे बस्ट किया है, ना सिर्फ कराची को बड़ी तबाही से बचाया है, बल्कि इसे एक्सपोज भी कर दिया है। पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी, वफाकी इंटेलिजेंस एजेंसी, उसने और नाज़रीन किराम साथ फिर ये ऑपरेशन जो है ये CTD जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है उसने कंडक्ट किया
اور اس میں را کا ایک پورا سیل جو ہے اسے بسٹ کر لیا گیا، پکڑا گیا، اور یہ ٹارگٹ کلنگ کے پیچھے تھا۔ 6 لوگ جو ہیں وہ اریسٹ کر لیے گئے ہیں، را کے ایجنٹس، اور اس میں جو انڈین را ہینڈلر سجیو کمار، جس کا عرفیت میں نام فوجی نیٹ ورک تھا، اس نیٹ ورک کا نام تھا فوجی نیٹ ورک، اور یہ انڈین را کا ہینڈلر تھا سجیو کمار، اس کا پورا نیٹ ورک بسٹ کر لیا گیا ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیز نے انفارمیشن دی، سی ٹی ڈی نے کارروائی کی، اس میں ٹریس کیا گیا سکسیسفلی اور اریسٹ کیا گیا انڈین انٹیلیجنس ایجنسی را کے لیے کام کرنے والے 6 لوگوں کو۔ اچھا، اب میں آپ کو یہ بتا دوں ناظرین کرام کہ کچھ امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہیں جو آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ کچھ را کی انوالومنٹ کی ہمارے پاس ڈیٹیلز آئی ہیں، اور پھر دیگر جو چیزیں ہیں ان میں اس وقت پورے کا پورا سیف ہاؤس بھی ان کا پکڑا گیا ہے۔ پاکستان کے تفتیشی اداروں نے بھارت کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسی را کا ایک بڑا نیٹ ورک پکڑا ہے، اور اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ انٹیلیجنس ایجنسیز نے انفارمیشن دی، سی ٹی ڈی نے ساتھ مل کر کارروائی کی، ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی سندھ اور ڈی آئی جی نے کراچی میں ایک پریس کانفرنس اب کی ہے اور بتایا ہے کہ 18 مئی 2025 کو بدین کے ماتلی میں ایک شہری کا قتل ہوا۔ مرحوم علاقے کے فلاحی کاموں کے حوالے سے جانے جاتے تھے۔ 45 سالہ شخص کے قتل میں ملوث 4 افراد کو 8 جولائی کو گرفتار کیا۔ ملزمان سے تفتیش کے دوران نیٹ ورک کا پتہ چلایا گیا۔ اے آئی جی آزاد خان نے بتایا کہ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں 3 ملزمان کو دیکھا گیا۔ عینی شاہدین نے بھی ملزمان کو دیکھا۔ قتل کے الزام میں 2 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے واردات میں استعمال ہونے والی پستول اور موٹر سائیکل برآمد کیے گئے۔ اب یہ ایک قتل تھا لیکن اس سے ایک پورا نیٹ ورک بسٹ ہوا۔ انہوں نے بتایا کہ دوران تفتیش اس بات کا انکشاف ہوا کہ قتل کی منصوبہ بندی سنجے نامی بھارتی ایجنٹ نے کی۔ حملے کا ماسٹر مائنڈ سنجیو کمار اور فوجی ایک خلیجی ریاست میں رہائش پذیر ہے۔ را کے ایجنٹ نے شیخو پورہ کے رہائشی سلمان ورک کو ہائر کیا۔ اب یہ سمجھیے گا کہ را کے اس ایجنٹ نے شیخو پورہ کے رہائشی سلمان ورک کو ہائر کیا، جس نے محمد عمیر ورک نامی شہری سے رابطہ کیا جو اس پوری واردات کا کمانڈر تھا، اور عمیر نے شکیل احمد، محمد سجاد اور محمد عبید نامی شہریوں کے ذریعے رقم جو ہے وہ تقسیم کی۔ اب آزاد خان نے بتایا کہ گرفتار ملزمان سنجے کمار سے رابطے میں تھے۔ بھارتی خفیہ تنظیم را نے علیحدگی پسند تنظیم کو بھی بطور ہتھیار استعمال کیا، یعنی یہ جتنے لوگ ہیں یہ سنجے کمار سے بھی رابطے میں تھے، اور را جو ہے وہ دہشت گردی کی جو تنظیمیں ہیں انہیں بھی استعمال کر رہی تھی۔ حکام نے بتایا کہ دوران تفتیش یہ بات بھی سامنے آئی کہ محمد ارسلان ولد حبیب احمد نامی پاکستانی شہری بھارتی ایجنٹ سنجے کمار سے خلیجی ریاست میں ملا، یعنی گلف کو یہ ایک ہب کے طور پہ یوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس پہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو خلیجی ممالک ہیں وہ بڑے سخت ہیں ان معاملات کے اندر۔ جب ان سے یہ ڈیٹا شیئر کیا جائے گا تو یہ سنجیو کمار جو ہے یہ بھی نہیں بچے گا، کیونکہ وہ اپنے ملک کے اندر ایسی چیزیں برداشت نہیں کرتے، وہ بڑا پرامن طریقے سے بڑا سکون سے رہنے والے لوگ ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ حکام نے یہ بتایا کہ دوران تفتیش یہ بات سامنے آئی کہ محمد ارسلان ولد حبیب احمد نامی پاکستانی شہری بھارتی ایجنٹ سنجے کمار سے خلیجی ریاست میں ملا، اور ارسلان نے ہی قتل کے لیے ہٹ ٹیم کو معاشی اور لاجسٹک سپورٹ فراہم کی، یعنی جو قتل کرنے کے لیے ٹیم بنائی گئی اسے فائنینشیل بھی اور لاجسٹیکل یعنی جو بھی سامان دینا تھا۔ ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی آزاد خان نے بتایا کہ را نے اس واردات کے لیے خطیر رقم خرچ کی اور سنجے نے اس قتل کو بیرون ملک سے ہینڈل کیا۔ اس قتل پر بھارتی میڈیا نے جشن بھی منایا۔ انہوں نے بتایا کہ اس طرح کی دہشت گردی اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم کہلاتی ہے، یہ ٹرانس نیشنل ٹیررزم بھی ہے۔ وہ عملہ ہر فورم پر اٹھائیں گے۔ گرفتار ملزمان سے تحقیقات جاری ہیں اور مزید گرفتاریاں بھی متوقع ہیں۔ اب ناظرین اکرام، را اور ٹرانس نیشنل ٹیررزم جو ہے اس کے درمیان ایک پورا آپ کہہ لیں کہ ایک چارٹ جو ہے وہ بھی جاری کیا گیا ہے۔ اس میں بیسیکلی کیا تھا کہ سنجیو کمار نامی شخص جو ہے وہ را کا ہینڈلر تھا، پھر ایک آپریشنل ہیڈ جو ہے ان کا وہ ناظرین اکرام تھا گلف بیسڈ، اور پھر ایک فائنینشیل ہیڈ جو ہے ان کا تھا پاکستان بیسڈ، اور اس میں ایک پورا چارٹ جو ہے ناظرین اکرام وہ جاری کیا گیا ہے کہ کس کس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے، کس شخص کو کون سی ٹرانزیکشن پکڑی گئی ہے، اور پھر اس سب کے اندر سنجیو کمار اور جو ایک سلمان ورک جس کا والد کا نام محمد عباس بتایا جا رہا ہے جو کہ شیخو پورے کا رہائشی ہے، یہ اس وقت گلف میں بھاگا ہوا ہے اور یہ بھی اس وقت مفرور ہے۔ ہی ہیز absconded to گلف، یعنی یہ سنجیو کمار بھی اور اس کا جو آپریشنل ہیڈ سلمان ورک نامی شخص ہے، یہ دونوں اس وقت گلف میں موجود ہیں، انہیں بھی جلدی دھر لیا جائے گا۔ یہ ساری کی ساری ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھی۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔